औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों को और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर है ज़ुहुल की रिज्जत की वीडियो के साथ। ज़ुहुल का रिज्जत में जाना, रेट्रोग्रेड होना, आपके लोगों के ऊपर, स्टार्स के ऊपर, आपके ज़ोडिकल साइन के ऊपर क्या असर डालने वाला है। तो हमने तकरीबन तमाम ज़ोडिकल साइन के अलग अलग से वीडियो बनाई है ताकि जो ज़ोडिकल साइन वाले लोग सुनना चाहते हैं उन तक वही वीडियो तक जाए और वही वो रेमेडीज कर सके और उनके लिए आसानी हो, ताकि इतनी लंबी वीडियो को सुनने में दुश्वारी भी होती है और मुश्किल भी होती है। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये कोशिश और काविश जरूर पसंद आएगी। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। बेसिकली ये सैटर्न ईयर चल रहा है, ज़ोहल का साल है, मकाफत अमल का साल, जो हमने किया उसी का बदला, अदले का बदले का साल है। और ये बहुत सारी तब्दीलियां लेकर आ रहा है, बहुत सारे मुल्कों के अंदर, बहुत सारे लोगों के अंदर इसकी बहुत सारे इफेक्ट्स पड़े, बहुत सारी तब्दीलियां आई। कुछ लोगों के नजरियात बदले, कुछ लोगों की सोच बदली, कुछ लोगों का रहन सहन बदला। और ये तकरीबन हर साल में 4.5 माह आते हैं जब ज़ुहुल रिज्जत में जाता है, सैटर्न रिज्जत में जाता है, तो उसके असरात तमाम ज़ोडिकल साइन के ऊपर पड़ते हैं, क्योंकि ज़ुहुल आपकी तकदीर, आपके कर्मा, आपके अमाल के साथ जुड़ा हुआ है। और इसको वक्त का बादशाह भी कहा जा सकता है। ये आपको एक ऐसे उस्ताद की तरह नज़्म ज़ब्त से गुजारता है या फिर ऐसी तरबियत से गुजारता है कि आपको ज़माने के नशिब व फराज का पता चलता है। ये वीडियो ज्यादातर मून साइन लोगों को इफेक्ट करेगी, सन साइन और असेंडेंट लोगों के ऊपर भी इसके कुछ असरात जरूर होंगे, मगर सबसे ज्यादा मून साइन लोगों के ऊपर इसके गहरे असरात पड़ेंगे, क्योंकि ये वक्त जो 140 दिन के लगभग ये वक्त होगा और 4.5 माह का ये दुरानिया ना इतना अच्छा रहेगा ना इतना बुरा रहेगा, मिली जुली कैफियत रहेगी। मगर कुछ लोगों को एहतियाती तदाबीर भी अपनानी होंगी और अपना राब्ता अपने रब से भी जोड़ना होगा ताकि आने वाले दिनों में मुश्किलात से भी बचा जा सके। अपने हदूद को भी नोट करना है कि हमने ये काम किस तरह करना है, क्योंकि ज़ुहल जो है और बेहद अक्लमंद और एक साहले सियारा का मालिक है और इसके अंदर बहुत पॉजिटिव एनर्जी है। इसकी निस्बत मौला कायनात से भी है। तो इस तरह से आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानिब। आज हम बात करेंगे बुर्ज असद के ऊपर, लियो ख़वातीन और हज़रात के ऊपर इसका जो इफेक्ट पड़ने वाले, जो इम्पैक्ट्स पड़ेंगे, इसके जो असरात होंगे वो कैसे होंगे और इस दौरान क्या चीज़ें इनको करनी चाहिए और किन चीज़ों के ऊपर एहतियाती तदाबीर करनी चाहिए। एंड के ऊपर मैं रेमेडीज भी बता दूंगा ताकि आपको मजीद आसानी हो सके। इस दौरानिया के अंदर जब ज़ुहुल रिज्जत में जाएगा तो बुर्ज असद, लियो ख़वातीन और हज़रात जो है, इनकी सबसे ज्यादा तवज्जो तो अपनी शरीक हयात की जानिब होगी। हो सकता है मियाँ बीवी आपस में मोहब्बत का तकाजा करें, मोहब्बत का मुतालबा कर सकते हैं और ये सफर थोड़ा सा मुश्किल भी हो सकता है, ये दौरानिया थोड़ा सा मुश्किल भी हो सकता है। इस दौरान आपकी जो पर्सनल लाइफ है, इस दौरान जो आपकी मोहब्बत के मामलात हैं, आप वो कुछ नई राह पे नजर आ रहे हैं, कुछ नई तरक्कियां करते नजर आ रहे हैं, कुछ नई चीजें आ रही हैं। इस दौरान कुछ कुर्बतें भी बढ़ती नजर आएंगी, मोहब्बत में कुछ इजाफा भी आएगा और कुछ चीजें मुश्किल भी होंगी। और अपने आप को मुश्किल से बचाने के लिए आपको अपने एक्सपेंसेस भी करने पड़ेंगे, अखराजात भी करना पड़ेगा और पैसे का ज़िया भी होगा। इस दौरान अपने आप को थोड़ा सा बेहतर करना है, चीजों को नज़्म ज़ब्त में लेकर आना है। बुर्ज असद वालों के लिए बहुत जरूरी है चीजों को नज़्म ज़ब्त से करना। अगर आप अपने काम की जगह पे इजाफी वक्त गुजार रहे हैं ना बुर्ज असद वाले, तो थोड़ी सी तवज्जो और भी बढ़ानी पड़ेगी, काम में दिलचस्पी बढ़ानी पड़ेगी ताकि आप अपने टारगेट्स, अपने अहदाफ को हासिल कर सकें। क्योंकि ये बहुत थोड़ा सा टफ टाइम है। ये वो वक्त है कि इसमें आपने स्लो एंड स्टडी टू विन द रेस, आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ना है। और ये असेंडेंट जो लियोज हैं या फिर वो लियोज जिनका मून साइन लियो है, उनको बहुत ज्यादा बेनिफिट भी देगा। उनकी चीजें आहिस्ता आहिस्ता होंगी और उनकी अर्निंग स्टार्ट होगी, बेनिफिट्स आएंगे, फवायद आएंगे। और इस दौरान आपको अपने वालिद की सेहत का ख्याल भी रखना है, क्योंकि आप इस वक्त
آپ کا علم، آپ کا کام اچھا نام اور شہرت حاصل کرنے کی جانب گامزن ہے، آپ چمک رہے ہیں، ایک چمکتا ہے چراغ بن رہے ہیں، روشنی بن رہے ہیں، آپ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ لیو خواتین و حضرات کو تھوڑا سا اپنے اوپر ورک کرنا ہے، اپنے لب و لہجے کے اوپر، اپنی بات چیت کے اوپر، کیونکہ آپ اپنی جو ٹارگٹس آپ نے سیٹ کی ہیں وہ آپ حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے، پازیٹیوٹی آئے گی، اور وہاں سے آپ کی جو مال و دولت ہے وہ بھی بہتر ہو جائے گی، اور کوئی پراپرٹی وغیرہ لینے کا چانس بھی بن سکتا ہے۔ تو اس دوران تھوڑا سا آپ کو اپنے ذاتی زندگی کا جو توازن ہے وہ برقرار رکھنا ہے، اور پھر دیکھیں آپ کو کتنی بڑی کامیابی ملتی ہے۔ اپنے گھر کے جو بہن بھائی ہیں، والدین ہیں، خاص طور خاتون خانہ کے ساتھ رویہ بہتر کرنا ہے، ان کا خیال رکھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے پھر آپ کی جو سماجی کوششیں ہیں وہ بہتر ہو جائیں گی، آپ کے دوست بڑے سپورٹیو انرجی کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی صحت بڑی فٹ رہے گی۔ اور اگر آپ کو سانس لینے میں تھوڑی سی دشواری آ رہی ہے، سانس لینے میں تھوڑی سی دقت کا سامنا ہے، تو کوشش کریں باقاعدہ واک کرنے کی، ایکسرسائز کرنے کی، ورزش وغیرہ کرنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا، کیونکہ یہ ٹرانزٹ بہت ساری، یہ اس کا رجت میں جانا، پیچھے مڑنا بہت ساری انرجیز کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور اس دوران تھوڑا سا آپ کو اپنی چیزوں کو مشاہدہ کرنا ہے، گہرائی کے ساتھ دیکھنا ہے کہ یہ چیزیں ٹھیک ہیں، اور اس دوران کسی بھی بڑی تبدیلی سے کہ جی یہ نہیں ہو رہا تو مجھے یہ چھوڑ دینا چاہیے، یہ قطعاً نہ کیجیے گا، ورنہ بہت بڑا لاس ہو سکتا ہے، کیونکہ جس کام پہ آپ نے اتنی محنت کی ہے، اب اس کام سے پھل ثمر آنے کا، ثمرات ملنے کا، اس کا اجر ملنے کا وقت ہو جا رہا ہے، اور اس دوران آپ کو بہت ساری چیزیں بہتر ہوں گی، آپ کی کوئی وراثتی معاملات بھی آپ کو سپورٹیو کرتے نظر آئیں گے، مگر اس دوران اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑ لیں، محمد و آل محمد سے جوڑ لیں، اپنے گھروں کو ذکر محمد و آل محمد کی روشنی سے منور کر لیں۔ جتنا ذکر اہل بیت آپ اپنے گھروں میں کریں گے اتنی زیادہ روشنیاں آئیں گی، اتنی زیادہ بینیفٹس آپ کی زندگی میں آئیں گے، اور دیکھیے گا آہستہ آہستہ آپ کی رکاوٹیں، آپ کے دشمن، آپ کے مخالفین دب جائیں گے، کیونکہ جتنا انسان اپنے رب سے محبت کرتا ہے، اپنے رب کے پیارے حبیب سے محبت کرتا ہے، اور پیارے حبیب کی آل سے محبت کرتا ہے، اہل بیت اطہار سے محبت کرتا ہے، تو پھر زندگی میں بہت بڑے انقلاب آتے ہیں، بہت بڑی کامیابیاں ملتی ہیں جب انسان محنت اور لگن کے ساتھ آگے بڑھتا ہے۔ یہ اب ہمارا کام ہے کہ ہم کتنی محنت کرتے ہیں، کتنی لگن کے ساتھ اس کے ساتھ جڑتے ہیں، پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ کا کرم کتنا ہوتا ہے۔ اس دوران احتیاطی طور پر میں نے چیزیں بھی بتائیں، ریمیڈیز کی اگر ہم بات کریں تو سب سے بہتر ہے سورہ نجم۔ سورہ نجم کی تلاوت کرنا الصبح برکت لے کر آئے گا، اور اس کے بعد یا فتاحو کا ورد آپ کو فتح دے گا، آپ کو برکتیں دے گا۔ کھلا کریں، ذکر محمد و آل محمد، درود و سلام اول آخر ضرور پڑھیں، یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو جائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں کہ ریمیڈیز کی جانب، جو اسٹرالوجی کی ریمیڈیز ہیں اس میں آپ کو نبینہ افراد کی مدد کرنی چاہیے۔ وہ لوگ جو آنکھوں کی روشنی سے محروم ہیں ان کو آپ میڈیسن لے کر دے سکتے ہیں، سٹیکس لے کر دے سکتے ہیں سیاہ رنگ کی، یا پھر جو چشمے ہیں، گلاسز ہیں آنکھوں والے، وہ لے کر دے سکتے ہیں، اور یا پھر کچھ ایسے ایجوکیشن جہاں پہ لوگوں کو تعلیم دی جاتی نبینہ افراد کو، وہاں پر بھی آپ ڈونیشنز کر سکتے ہیں، کچھ بکس وغیرہ، کچھ یونیفارمز، کچھ بیگز، یہ چیزیں آپ کو بہت سپورٹیو ہوں گی، اور یہ آپ کے جو ذائچے کے اندر سیٹرن ہے، زحل جو ہے وہ پازیٹیوٹی لے کر آئے گا، اور یہ زحل کو مضبوط کرے گا۔ اس دوران سیاہ رنگ کی چیزوں کو صدقہ کرنا اور ذکر محمد و آل محمد کو اپنے سینے میں منور کرنا، اپنے سینے کو ذکر اہل بیت سے روشن کرنا آپ کے لیے کامیابیاں لے کر آ سکتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی، اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں گے، اور دوسروں تک اس میسج کو ضرور پہنچائیں گے۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ نگہبان۔